अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? अच्छा, हम वीडियो बना देते हैं, बहुत सारी वीडियो बनाते हैं अपनी मर्जी से। तो मैंने इस दफा सोचा क्यों ना आपकी मर्जी से वीडियो बनाई जाए। तो मैंने YouTube के ऊपर एक पोल लगाया और उसमें 4 ऑप्शन रखी, 4 टॉपिक सेलेक्ट किए और आपसे पूछा कि आप बताएं कि आपको कौन सी वीडियो देखनी है। तो बहुत सारे लोगों ने जिस वीडियो पे मुझे कमेंट किए कि ये वाली वीडियो आप बनाएं, जिस पर ज़्यादा वोट आए वही वीडियो बनाएंगे। और उस वीडियो का टॉपिक है कारी बाज ब्रीड और कारी बाज असील क्या होते हैं, कारी बाज असील किस ब्रीड में पाए जाते हैं। तो बात करने का मकसद ये है कि कारी, हम भी पहले सोचते थे कि कारी क्या होती है। तो हमने आज से तकरीबन 10-12 साल पहले की बात कर रहा हूँ, शौक तो मुझे करते हुए तकरीबन 20-25 साल हो गए हैं, लेकिन कारी वाला शौक जो है ना कि कारी बाज असील होना चाहिए हमारे पास, तो मुझे भी एक शौक हुआ। तो मैंने फिर कारी वाली ब्रीड की तलाश शुरू की। तो बहुत सारे पुराने उस्तादों से मुझे पता चला कि कारी वाली जो ब्रीड होती है ना, वो 2-3 ऐसी ब्रीडें हैं। ये सारा मेरा ज़ाती तजुर्बा है, इससे आप इत्तेफाक करें, आप इत्तेफाक ना करें, ये आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन ये काफ़ी मेरा तजर्बा और निचोड़, और मैंने इस चीज़ पे काफ़ी मेहनत की, ब्रीड बनाने में भी और उस ब्रीड को तलाश करने में भी। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि कारी होती क्या है और ये किन बर्ड्स में होती है। कारी एक एबिलिटी है, एक क्वालिटी है असील की, जो हर असील में नहीं होती। ज्यादातर ये जो कारी होती है ये बंद गद्दी के जानवरों में होती है, जो बड़े बड़े होते हैं। ना सिर्फ कि आपको मैं कारी के मतलब बताऊंगा, बल्कि ये भी समझाने की कोशिश करूंगा, बल्कि दिखाऊंगा भी जो कारीबाज असील होते हैं उनकी नलियां कैसी होती हैं, उनके फेस कैसे होते हैं, उनकी गर्दन कैसी होती है। तो फिर आपको समझ आएगी कि ये कारी क्या होती है। तो मैंने बहुत सारे उस्तादों से रब्ता किया, तो मुझे ये पता चला कि जो कारी होती है ना, एक ऐसी ज़रब होती है, यानी असील जब अपनी गेम करता है तो एक ऐसी ज़रब अपने ओपोनेंट पे छोड़ता है, या तो वो बर्दाश्त नहीं करता, गिर जाता है, या उसकी गर्दन टूट जाती है, या उसके फेस पे आ जाए तो वो तब भी गिर जाता है, उठने की मदद करता है। पहले आधे मिनट में अगर कारी आ जाती है तो फिर जो सील होता है वो जितना मर्जी अच्छा हो वो भाग भी जाता है। अगर कारी गर्दन पे आ जाती है तो मोरे हिला देती है या मोरा तोड़ देती है। किस्सा मुख्तसर ये है कि एक कारी 3 किस्म की होती है। एक कारी पड़ती है जबड़ी के ऊपर, जबड़ी तोड़ देती है। दूसरी कारी पड़ती है गर्दन के ऊपर, गर्दन तोड़ देती है। और तीसरी कारी पड़ती है दिमाग के ऊपर, दिमाग हिला के रख देती है। ये जो कारी मारने वाले बर्ड्स होते हैं, ये नहीं होता कि ये बस कारियां ही मारते रहते हैं, हर दफा ही कारी मारते रहते हैं। लेकिन ये होता है कि एक पानी में ये 1-2 दफा लाजमी ट्राई करते हैं। असल में जो कारी होती है ये एक फ्लाइंग किक होती है। अब मुर्गा अपने दोनों, बल्कि अपनी पूरी बॉडी की पावर लेके एक फ्लाइंग किक मारता है अपने ओपोनेंट को और उसको हिला के रख देता है। अगर ये ज़रब, उसका दांव सही लग जाए, ज़रब सही जगह पे पड़ जाए, गर्दन पे पड़ जाए, तो ये गर्दन भी तोड़ सकती है। लेकिन डिपेंड करता है अगला मुर्गा कितना मजबूत है या कितना कमज़ोर है। दिमाग पे अगर कारी पड़ जाए मुर्गे के, फर्स्ट टाइम पे पड़ जाए, तो मुर्गा भाग भी जाता है। जितना मर्जी अच्छा मुर्गा हो वो भाग जाता है। उसको वैसे भागना नहीं कहते, भागना उसको कहते हैं जब आप 2-3 पानी ले ले, 2-3 पानी के बाद अगर कोई मुर्गा भागता है तो भागना उसको कहते हैं। जब आप एकदम से छोड़ते हैं मुर्गों को तो उसके दौरान कोई मुर्गे की अच्छी ज़रब लग जाए और दूसरा मुर्गा भाग जाए तो उसको भागना नहीं कहते, ठीक है, उसको दाब होना कहते हैं। तो जो कारी है ना, कारी ये पूरे जो असील की पूरी जो कैटेगरीज है, ये नहीं होता कि हर असील में कारी पाई जाती है। ये कुछ, जब हमने अपने अपने पास रखने थे बंद गद्दी के, जब हमें शौक पड़ा बंद गद्दी का, तो हमने बड़ी तलाश की, तो फिर हमें पता चला कि ये 2 नस्लों में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं कारीबाज असील। अगर आपकी जो
اصیل کی نسل ہے وہ پیورٹی میں ہو تو وہ لازمی وہ کاری باز ہو. وہ دو نسلیں کون سی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو جب ہمیں پڑا نا شوق کاری باز بریڈ کا یا کاری باز مرغے ڈھونڈنے کا, تو آج سے تقریباً 2014 یا 15 کی بات ہے. پھر میں نے کافی سرچ کی اس کے بارے میں, ریسرچ کی, اور مجھے پتا چلا کہ 2 ایسی نسلیں ہیں جس میں کاری باز مرغے بہت زیادہ ہوتے ہیں. وہ دونوں بند گدی میں آپ کو ملتے ہیں زیادہ تر. ایک تو لسانی نسل تھی, اور جو لسانی نسل ہے آپ کو پتا آج کل زیادہ تر وہ تو میاں والی والے برڈ کو ہی لسانی بنا دیتے ہیں. ہم نے بہت تلاش کی کہ پیور حالت میں ہمیں کوئی لسانی مل جائے, لیکن پھر ہمیں پتا چلا کہ یہ لسانی جو ہے یہ بینگموں سے بنے ہیں. تو پھر ہم نے بینگموں کی تلاش شروع کی. ہمیں ٹوپلے لسانی ملے جس کو ہم نے کراس دیا, تو ہمارے 7 بچے نکلے. 7 کے 7 بینگم تھے. نہ ماں ان کی بینگم تھی نہ باپ بینگم تھا. جس استاد سے ہم نے لیے تھے ان کی بڑی پرانی بلڈ لائن تھی, اور وہ ٹوپلو برڈز میں سے ہمیں وہ لسانی ملے جو کہ کاری باز ہوتے ہیں, جو کاری مارتے ہیں. بینگم بھی کاری مارتے ہیں. یہ بھی بند گدی کے جو بینگم ہوتے ہیں یہ کاری باز ہوتے ہیں. اور دوسری جو بریڈ تھی جس کو آپ نواب والے کے نام سے جانتے ہیں, پھر ہم نے اس کی تلاش شروع کی. تو ہمیں استاد جیتو سنگھ کے شاگرد سے جس کا نام ہری سنگھ تھا, ہمیں ان سے وہ بریڈ حاصل ہوئی جس کو ہم فرید کوٹی بریڈ کہتے ہیں. ہمیں یہ بھی پتا چلا کہ نواب لے کے آیا تھا 1 مرغا یا 2 مرغیاں, تو وہ بڑا کنجوس آدمی تھا. اس کی بریڈ نہیں چل سکی, ختم ہو گئی. وہ آگے اب کیسے چل پڑی یہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن جو ہمارے پاس فرید کوٹی ہیں وہ خاص طور پر کاری باز ہوتے ہیں. تو یہ فرید کوٹی جو بریڈ ہے یہ بھی بند گدی کی بریڈ ہے, اور جو یہ بینگم بریڈ ہے جو بڑے سائز میں ہوتے ہیں یہ بھی لسانیوں میں سے نکلے ہیں. تو یہ بھی کاری باز ہوتے ہیں. اب لسانی بھی سنا ہے میں نے کہ کاری باز ہوتے تھے, تو یہ 2-3 ایسی بریڈیں ہیں جن میں کاری باز جو ہوتے ہیں زیادہ نکلتے ہیں. تو کاری آپ ایک ایسی ضرب کو کہہ سکتے ہیں, ایک ایسی ضرب ہوتی ہے جو ہر مرغا نہیں مارتا, لیکن جو مرغے مارتے ہیں جب آپ اس کو ایک پانی لیں گے تو وہ ایک ٹرائی ضرور کرتے ہیں اور اپنے اپوننٹ کو ہلا کے رکھ دیتے ہیں. تو یہ جو ہمارا سیٹ اپ ہے یہ چھت کے اوپر ہے, چھت کے ایک حصے میں ہے. تو آج چھٹی کا دن ہے تو سائڈوں پہ کافی شور ہوتا ہے, اس کو ذرا برداشت کیجیے گا. سارے لوگ چھتوں پہ آئے ہوتے ہیں, بچے بھی آئے ہوتے ہیں, تو آوازیں کافی آ رہی ہوتی ہیں. تو یہ بات ہے. تو میں نے کافی تفصیل سے آپ کو کاری باز بریڈ اور کاری باز مرغوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. اور ضروری نہیں ہے کہ یہ 2 یا 3 بریڈیں ہیں ان میں بھی کاری باز ہوتے ہیں. بہت سارے سندھی مرغے ہوتے ہیں ان میں بھی کاری باز ہوتے ہیں, لیکن جو کاری باز ہوتے ہیں زیادہ تر بند گدی میں پائے جاتے ہیں. اور یہ جو بند گدی کے جانور کاریاں مارتے ہیں نا, ان کے ایک فیس میں, ایک ان کی ٹانگوں میں آپ کو جو استاد ہوتا ہے نا اس کو دیکھنے سے پاور محسوس ہوتی ہے. ان کے جوڑ بند ہوتے ہیں نیچے سے بالکل, یا تھوڑا سا 1 سوئی 2 سوئی یا زیادہ سے زیادہ 1 سوتر کا فاصلہ ہوتا ہے. جن میں 1 سوتر سے زیادہ فاصلہ ہوتا ہے پھر وہ کیل بھی مارتے ہیں زیادہ. اچھا, ان کی پہچان کیا ہے؟ ان کی نلیاں موٹی موٹی ہوتی ہیں لیکن خشک ہوتی ہیں. اتنی خشک ہوتی ہیں ایسے لگتا ہے جیسے کوئی اسٹک ہے لکڑی کی, یا باز کی اتنی سخت ہوتی ہے. ابھی جو میں نے آپ کو مرغا دکھایا اس کی اتنی سخت ہے آپ کو لگے گا جیسے کوئی لوہے کی چیز ہے. موٹی نلیاں ہوتی ہیں اور چھوٹی گردن ہوتی ہے, اور گردن میں جان بڑی ہوتی ہے, گردن مضبوط بڑی ہوتی ہے. گردن کے مورے آپس میں ملے ہوتے ہیں. ان کی گردن چھوٹی ہوتی ہے, فیس ان کا جو ہوتا ہے وہ لمبا ہوتا ہے, نوکا موٹا ہوتا ہے. آنکھ کا سفید آنکھ ہوتی ہے. آنکھ کے گرد ایک, اگر آپ دھوپ میں کریں گے آپ تو آپ کو ایک بلو لائن نظر آئے گی, اس کے پیچھے جا کے ریڈ کلر کے ڈورے ہوتے ہیں. تو یہ جوڑ جو ہوتے ہیں, جوڑ بڑی خاص بات ہے, جوڑ نیچے سے بند ہوتے ہیں, یا 1 سوتر کا زیادہ زیادہ فاصلہ ہوتا ہے. تو یہ جو جانور ہوتے ہیں یہ پیرکار ہوتے ہیں, اور ایک پیر ایسا کبھی کبھی مارتے ہیں. لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہ نشانیاں ہوں تو یہ کاری بھی مارے گا, یہ ضروری نہیں ہے. لیکن جو کاری مارنے والے ہوتے ہیں ان میں یہ لازمی چیز ہوتی ہے. تو اگر آپ 10 بچے نکلواتے ہیں تو زیادہ ضروری نہیں ہوتا کہ ایک باپ کاری مارتا تو 10 کے 10 کاری باز نکل آئیں گے, لیکن سب کے پیروں میں جان ہوگی جن میں یہ کوالٹیز جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. چھوٹی گردن, مضبوط گردن, مورے ملے ہوئے, اور گردن پکڑ کے آپ کو لگے گا کوئی دوڑ پکڑی ہوئی ہے آپ کو. تو یہ نشانیاں کچھ ہوتی ہیں, لیکن ان کا بلڈ بہت کاؤنٹ کرتا ہے. بلڈ لائن میں ان کی کاری ہونی چاہیے, پھر یہ کاری مارتے ہیں. تو یہ جو استاد ہوتے ہیں جن کے پاس کاری باز مرغے ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارا کون سا مرغا کس طرح کا ہے. تو بند گدی کے تو ویسے سارے برڈ مجھے تو اچھے لگتے ہیں, اور بعض لوگوں کو کھلی گدی کے برڈ بھی اچھے لگتے ہیں. میں نے بھی رکھے ہوئے ہیں کچھ کھلی گدی کے بھی. ہمیں سارا کچھ ہی اچھا لگتا ہے, جو ہمیں وہ چیز اچھی لگتی ہے جو اصیل ہو. ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کاری باز ہو کاری باز نہ ہو. ہمیں فرق اس چیز سے پڑتا ہے کہ اس میں برداشت ہونی چاہیے, خوبصورتی ہونی چاہیے, اس کے پروں میں ایک شائن ہونی چاہیے, تو وہ آٹومیٹکلی بریڈ کی طرف جاتا ہے.
अच्छी ब्रीड की तरफ जाता है। लेकिन जो खास तौर पर सख्त पैर मारने वाले जानवर होते हैं ना, इनके जोड़ बिल्कुल बंद होते हैं नीचे से, इनकी नलियां मोटी होती हैं, बिल्कुल बारीक नलियां नहीं होती। ज्यादातर लोग बारीक नलियां पसंद करते हैं, खुश्क नलियां, लेकिन इनकी मोटी नलियां खुश्क होती हैं। इनका पंजे का जो कील होता है इससे कोई ताल्लुक नहीं होता कि एक उंगली आ जाए, दो उंगलियां आ जाए तो ये कारी मारेगा, ये चीज नहीं होती। कारी इनके ब्लड में होती है। अगर आप एक कारी बाज मुर्गे के 10 बच्चे कराते हैं तो कम से कम उसमें 7 बच्चे ऐसे होते हैं जो लाजमी कारी मारते हैं। लेकिन ये नहीं होता जो कारी नहीं मारते वो अच्छे नहीं होते, वो भी अच्छे होते हैं, वो अपने हिसाब से अच्छे होते हैं। हर बर्ड की एक क्वालिटी होती है उसमें, और हर बर्ड में बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। ये नहीं, परफेक्ट कोई चीज नहीं होती। तो ये जो कारीबाज जो जानवर होते हैं, ये खास तौर पर ये जो हमारे, आपने देखा होगा ब्यूटी एंड द बीस्ट ब्रीड चल रही है, इनमें भी बाज जानवर कारियां मारते हैं, बाज नहीं, बाज उनसे अच्छा गेम करते हैं लेकिन वो कारियां नहीं खेलते। तो हम तो इतना शौक नहीं करते इनका इस तरह का, हम तो इनको पालते हैं, प्यार से पालते हैं, इनको प्यार से रखते हैं। लेकिन हम चीज वो रखते हैं जो कम से कम पूरी असील हो। जब चीज पूरी असील होती है ना तो वो नस्ल में भी आ जाती है और वो क्वालिटीज में भी आ जाती है। जब आपकी चीज प्योरिटी में नहीं होती ना तो फिर वो साइडों पे चली जाती है। तो इसलिए क्वालिटीज आप अगर देखते हैं ना जानवर की, तो क्वालिटीज में आपको बहुत सारी एडवांटेजेस मिल जाते हैं। अगर आप खाली नस्ल ढूंढते रहते हैं ना, कोई भी हो नस्ल, तो नस्ल में आपको नस्ल हो सकता है मिल जाए, वो मुंह जुबानी मिल जाए आपको, लेकिन उसमें फिर वो क्वालिटीज नहीं होती। तो ये सारी बातें समझने की होती हैं। तो कारी के मतलब तो मैंने आपको बता दिया कि क्या होती है। इंशाल्लाह नेक्स्ट फिर एक पूल लगाएंगे, उसके मतलब फिर आपसे पूछेंगे, जो आप कहेंगे उसके मुताबिक फिर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। ये कारी वाला टॉपिक ऐसा है, मैं 2 दिन भी आपको इसके मुतालिक बताता रहूंगा, वो भी कम है, लेकिन मैं ज्यादा खुल के आपको नहीं बता सकता। तो उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई को दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।